वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, कतर पर इजरायली हमले के बाद पाकिस्तान जो है डिप्लोमेटिकली अगर बात की जाए तो पाकिस्तान बहुत मुतहर्रिक जो है वो नज़र आ रहा था। फिर वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का हंगामी इजलास कॉल करना हो या अरब इस्लामिक जो समिट था, जो कॉन्फ्रेंस थी, उसमें अनइक्वेविकली जो इजरायली जारियत थी उसको जो है वो कंडेम करना, उसकी मजम्मत करना, और ना सिर्फ मजम्मत करना बल्कि उसके बाद जो है वो एक स्ट्रैटेजी पेश करना, जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिस तरह पेश की, पॉइंट्स दिए उन्होंने कि ये वो इकदामात हैं जो हम ले सकते हैं। इसके बाद से ये चहमगोइयाँ बहुत ज़्यादा होने लग गई कि शायद आने वाले दिनों में पाकिस्तान का रोल जो है डिप्लोमेटिकली तो एक नज़र आ रहा है बढ़ता हुआ, लेकिन इसके अलावा जो डिफेंस रेल्म है उसमें भी नज़र आ रहा है कि शायद पाकिस्तान को कुछ ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी जाएंगी। अब इन चहमगोइयों में उस वक्त जो है वो शिद्दत आती है कि जिस वक्त क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को दावत देते हैं कि वो रियाद तशरीफ़ लाएं, और जब वो रियाद जाते हैं तो अगेन एज आई सेड बहुत ज़्यादा जो है वो द ग्रेप वाइन वाज अराइव कि अब कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। कल्मिनेशन पॉइंट इसका उस वक्त आया जिस वक्त वेंसडे नाइट को ये अनाउंसमेंट हुई कि म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट जो है वो साइन हो गया है। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान एक मुल्क पे हमला जो है वो दूसरे मुल्क पे हमला जो है वो तसव्वुर किया जाएगा। माइंड यू, इससे पहले व्हाट अ ब्रिलियंट, व्हाट अ अनप्रेसिडेंटेड वेलकम जो प्राइम मिनिस्टर को मिला, उसके बगैर मेरा ख्याल है हम गुफ्तगू को आगे नहीं बढ़ा सकते। बिकॉज ये हम नहीं कह रहे, जो सऊदी एम्बेसडर हैं, फॉर्मर एम्बेसडर सऊदी अरेबिया के पाकिस्तान में जो थे, जो 9 साल जिन्होंने सर्व किया, उनका ये कहना है कि इस किस्म का ऑनर जो है वो माजी में शायद 2 हेड्स ऑफ स्टेट्स को जो है दिया गया, जिसमें ट्रंप साहब हैं और जिसमें व्लादिमीर पुतिन हैं। जिस तरह वेलकम किया गया, जिस तरह एयर स्पेस में जो है वो प्राइम मिनिस्टर को जो है वो वेलकम किया, अगेन दैट इज़ अनप्रेसिडेंटेड। एंड फिर उसके बाद जो पाकिस्तान का परचम है वो रियाद में नज़र आया लहरता हुआ, और उसके अलावा जो सऊदी अरेबिया का जो परचम है वो हमें इस्लामाबाद में नज़र आया। सो अगेन बहुत एक बहुत बड़ी ये डेवलपमेंट थी जिसमें बहुत सारे लोगों को तशवीश भी है। भारतीय मीडिया अगेन जिस किस्म की वहाँ से जो है वो स्टेटमेंट्स आ रही थी, मैं बहुत सारी मजाक खेज किस्म की स्टेटमेंट्स थी, बट एक बड़ा इंटरेस्टिंग था। किसी एक न्यूज़ एंकर ने कहा जी सऊदी अरेबिया जो गल्फ का राजा है वो अब पाकिस्तान का बॉडीगार्ड बन गया। आई मीन दैट वाज जस्ट दैट वाज जस्ट हिलेरियस फॉर मी। और जिस तरह वहाँ पे जो तशवीश पाई जाती है उस पर भी डिस्कशन करेंगे। और दूसरा साथ ही साथ ये भी बातें हो रही वाले दिनों में, ये डिफेंस पैक्ट जो है दिस विल नॉट बी लिमिटेड जस्ट टू सऊदी अरेबिया, इसमें जीसीसी के और ममालिक हैं वो भी जो हैं वो शामिल हो सकते हैं। हो क्या रहा है, इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं, इसको डिस्कस करने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में आज मौजूद हैं मोहसिन बेग साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, साथ ही साथ डॉक्टर इमरान अली साहब हैं, फॉर्मर एम्बेसडर हैं ओमान के, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा बेग साहब, आई स्टार्ट ऑफ विद यू। इसकी टाइमिंग पे ना बहुत ज़्यादा बात हो रही है, बिकॉज ऑब्वियसली बज़ाहिरन ये लग रहा है कि ये अटैक हुआ और उसके बाद जो है ये पैक्ट जो है वो साइन हो गया। इस तरह की चीज़ें बहुत टाइम लेती हैं, ये थोड़ी होता है ओवरनाइट हो गया। नॉनदलेस ये क्या हम कह सकते हैं कि ठीक है पाइपलाइन में चीज़ें बहुत देर से चल रही थी, बट जिसको एक कहते हैं फाइनल टिपिंग पॉइंट, वो ये अटैक ज़रूर बना जिसके बाद ये कहा कि चीज़ें तो चल रही हैं, अब लेट्स जस्ट साइन इट। बिल्कुल ऐसा है जी। अगर आप देखें ये जो मोदी साहब ने हम पे अटैक किया पाकिस्तान पे, और इजराइल उनके साथ पार्टनर था, इसी तरह इजराइल ने जब दोहा पे अटैक किया तो नेचुरली जो गल्फ स्टेट्स हैं 6 के करीब, इन्होंने ऑलमोस्ट एक पैक्ट साइन किया हुआ यूएसए से डिफेंस का जी। और अब तो बहुत खुल के सामने आ गई कि अमेरिका को उन्होंने इन्फॉर्म किया हुआ था, उसकी सपोर्ट भी ली हुई थी अटैक करने के लिए, और उन्होंने उनको ना बताया और ना ही डिफेंड किया। अदरवाइज आप देखिए कि कितने ईरान ने जब मिसाइल्स के अटैक किए तो उन्होंने इंटरप्ट किए और काफ़ी हद तक जो है नकारा बनाया। ये भी कर सकते थे, इतने प्लेन जो है वो एयर फ्यूलिंग करते हुए आ रहे थे, तो उसमें बिल्कुल आपकी बात ठीक है। ये इसी अटैक के बाद शायद मेरा ख्याल में गल्फ स्टेट्स को ये रियलाइज़ हुआ है कि हमारा अगर एनिमी इजराइल है तो हमें तो अमेरिका डिफेंड उसके मुकाबले में नहीं करेगा। और जो इक्विपमेंट बिलियंस ऑफ डॉलर्स के, ट्रिलियंस के जो बेचे हुए हैं, वो भी उन्होंने कहा है कि आप हमारे एलआई के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो एलआई कौन है उनका उस रीजन में? वो इजराइल है। तो ऐसी सूरत में मेरा ख्याल में एमबीएस साहब ने बहुत ही स्पीड से और समझ से
فوری طور پر یہ جو ایگریمنٹ ہے ڈیفنس ڈیل ڈیفنس یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت جلدی ہوا. ایک یہاں سے شہباز صاحب کی سپیڈ تھی اور دوسرا آپ کہہ رہے ہیں MBS کی سپیڈ تھی. MBS کی چیف ایکچولی پہلے سے وہاں جا کے اس کو جو بھی اس میں بیک گراؤنڈ ورک جو ہے انہوں نے بالکل وہ کیا ہوا تھا, وہ پہلے سے وہیں تھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں گلف کی باقی نیچرلی کیونکہ ان کا آپس میں گلف اسٹیٹس کا تو ایک ایگریمنٹ ہے, بالکل, تو اب ہم اگر 7th اس میں شامل ہوتے ہیں, 6 وہ پہلے تھے, 7th اٹ مینس کہ, لیکن ٹیکنیکلی آئی ڈونٹ نو اس کی کیا آگے جا کے چیزیں نکلتی ہیں, لیکن اصولی طور پہ تو ہم ان میں شامل ہیں کہ ہم نے سب کو ڈیفینڈ کرنا ہے. تو پاکستان الحمدللہ آفٹر مودی ایڈونچر مرج, میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ جو وکٹوریس کنٹری ہوتا ہے اس کے لیے اللہ بہت دروازے کھولتا ہے, اور یہ دروازے میرے خیال میں اب کھلنے شروع ہوئے ہیں. اور پاکستان جس لوکیشن پہ ہے اسٹریٹجیکلی, مطلب وہ اتنی امپورٹنٹ ہے, لوگ ہمارا مذاق اڑا رہے تھے کہ اسٹریٹجیکلی پوزیشن جو ہے آپ اپنے پاس رکھیں, لیکن نہیں, اب ختم ہو گئی, آپ کی ویلیو ختم ہو گئی افغانستان کے بعد. بالکل. تو ابھی انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں نا, اب کل ٹرمپ نے کہا کہ ہم بلگرام ایئر بیس بھی واپس لے رہے ہیں, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ ہم چائنا کے خلاف بالکل امریکنز کو کوئی ہاتھ نہیں دیں گے اور کوئی سپورٹ نہیں کریں گے, کیونکہ چائنا ہمارے ساتھ, یہ دیکھیں پہلے آج سے 12 سال پہلے ڈیسائیڈ ہوا تھا ادھر وی گو ٹو واشنگٹن اور بیجنگ, تو ہمارا ڈیسیجن بہتر تھا بیجنگ جانے کا, اور وہ ثابت بھی ہوا کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے اور انہوں نے سپورٹ بھی کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے دور رس نتائج ہوں گے اس ایگریمنٹ کے جو ہم نے کیا ہے, اور یہ بہت ہی زبردست چیز ہوئی. ایبسلیوٹلی. ڈاکٹر صاحب, یو ور ہیئر ود اس لاسٹ ویک جب ہم بات کر رہے تھے, اور معذرت کے ساتھ میں اور آپ شاید اس وقت, آئی واز سیئنگ مائی ایگزیکٹ ورڈز ور آئی ایم ہوپنگ اگینسٹ ہوپ کہ کچھ ہو جائے نا, اور آئی تھنک وہی ہمارے مذہب میں بھی کہتے ہیں نا امیدی کفر ہے. when this development transpired, ٹپنگ پوائنٹ تھا یا ویک اپ کال تھی GCC کے لیے؟ دونوں تھے جی. اصل میں صرف اس دوحہ, اس کی جو سمبولک ویلیو ہے نا, صرف حماس وہ کمرہ اور دوحہ پہ ایک اٹیک, سرجیکل اسٹرائک, یہ نہیں ہے. دا فیکٹ دیٹ دس ریڈ لائن واز کراسڈ ود امریکن نالج اینڈ قطر واز ون آف دا کلوزسٹ الائڈ. تو واقعی جس طرح بھی محسن بیگ صاحب نے کہا کہ وہ فیتھ ان کا شیٹر ہو گیا ٹرموائل میں مڈل ایسٹ, اور اس میں ایک ایسا ملک جس کے چائنا کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں, US کے ساتھ بھی ریسنٹلی اپ سرج پہ ہے, انڈیا کو اس نے اردو کا فریز ہے دانت کھٹے کیے ہیں, وہ آپریشن جو ڈیزاسٹر تھا ان کا. تو اس لیے آئی تھنک ٹپنگ پوائنٹ تھا. اور لیکن ٹپنگ پوائنٹ کے باوجود دا وے دا اور بردرز ان سعودی عربیہ جس طرح انہوں نے امبریس کیا ہے, میں نے نہیں اپنی ڈپلومیٹک لائف میں دیکھا کہ ایک تو وہ جہاز والا ویلکم اور باقی چیزیں, پھر وہ نغمہ شام تک نغمہ ریلیز کر دیا, اینڈ اٹس اے ویری او انسپائرنگ نغمہ, ناٹ فرام اس بٹ فرام دیم. تو یہ I think they have invested a lot in this agreement, pact, جو بھی آپ اس کو کہہ لیں, اور انہوں نے بھی ایک لیپ آف فیتھ لی ہے. ان کو پتہ تھا انڈینس پریشان ہوں گے, they knew that very well, لیکن انہوں نے پاکستان کا ہاتھ پکڑا. حارث نواز صاحب, بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. بریگیڈیئر صاحب, ہاؤ ڈو یو سی دس ڈیولپمنٹ؟ اگین ہم جو یہاں پہ بات کر رہے ہیں, کیونکہ یہ ایک obviously ماننے والی بات نہیں ہے کہ اوور نائٹ جو ہے یہ ہو گیا, دس واز ان دا پائپ لائن فار کوائٹ سم ٹائم, لیکن وہ جو ڈیسیجن میکنگ جو شاید لیک تھا یا ڈیو ٹو وٹ ایور شاید وہ نہیں کر پا رہے تھے یا کچھ ٹائم لے رہے تھے, آئی تھنک فار اس یہ جو اٹیک تھا اسرائیل نے جو کیا, اٹ ہیز پرہیپس پروون ٹو بی اے بلیسنگ ان ڈسگائز فار اس. ڈاکٹر مدی, ایک بات تو کلیئر ہے کہ دیکھیں یہ ایک بہت ہسٹورک مومنٹ ہے آنیسٹلی فار بوتھ کنٹریز, اور پاکستان کے لیے اس لیے بھی ہے کہ وی آر بین چوزن فار دا ڈیفینس آف بوتھ ہولی سٹیز اور مکہ مکرمہ اور مسجد نبی, سب کے لیے جو ہر پاکستانی کی دلی خواہش ہے. نمبر 2 بات یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کا 1960 سے ان کے ساتھ معاہدے چل رہے تھے, اور ہم ہر وقت یہ ہم نے گارنٹی دی ہوئی تھی کہ دونوں ہولی سٹیز کے لیے پاکستان کی مسلح افواج ول آلویز بی دیئر. اور جب عراق نے کویت پہ حملہ کیا تھا 1990 میں, تو ہمارے 2 بریگیڈ وہاں پر گئے تھے, اور آئی واز پارٹ آف دیٹ فورس. مجھے اس لیے بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ وی ور دیئر فار ڈیفینس آف دیز پلیسز.
लेकिन इस स्टेज के ऊपर जिस तरीके से अमेरिकन ने पूरी अरब स्टेट्स को डिच किया है, उनमें सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी लेकर आ गई। हमने ट्रिलियन ऑफ डॉलर्स का वेपन एमुनिशन खरीदा और वो सारा इनके कंट्रोल में, ऑलमोस्ट एक किस्म का अमेरिका ने पूरे मिडिल ईस्ट पर अपना कब्जा जमाया। सडनली जब रियलाइज किया, और उनका लाइक तो इसराइल है, इसराइल के सामने तो वो बोलते नहीं है, और उन्होंने अटैक करा दिया लोगों के ऊपर। तो इसको सोचते हुए उन्होंने अब सोचा कि जी हमें कुछ करना चाहिए। आई विश कि ये जो इन्होंने रेजोल्यूशन लेकर आए थे, वहां पर स्ट्रॉन्ग रेजोल्यूशन ले आते, थिंग्स वुड हैव बीन मच मोर बेटर फॉर दिस स्टेट्स। अभी देखें गजा को कुछ नहीं हुआ, गजा का भविष्य पर चल। ब्रिगेड साहब की ऑडियो एकदम से जो है वो उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है। प्रोड्यूसर ब्रिगेड साहब की ऑडियो नहीं आ रही। हेलो जी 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 ब्रिगेड साहब जी प्लीज तो कंटिन्यू। एक एम्बार्गो वहां पर लगा हुआ है गजा पे, उसी तरह बमबारी हो रही है, उससे लोगों को मारा जा रहा है। अगर वहां पर कोई 2-3 स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दे देते, वार्निंग दे देती इस्लामिक वाले, और जो डूएबल होते, नॉट लड़ाई के अटैक कर कहते, अगर यही कहते कि हम आपको 3 दिन दे रहे हैं कि अगर आपने जंग बंदी ना की और ये फूड एम्बार्गो खत्म ना किया, तो हम पूरे अरब ममालिक में कमर्शियल फ्लाइट इजराइल की बंद कर देंगे। नंबर 2, हम ट्रेड सैंक्शन लगा देंगे, ट्रेड सारे अरब ममालिक नहीं करेंगे। और थर्ड, कि अब्राहम अकॉर्ड के जो ममालिक है वो सस्पेंशन कर देंगे पाकिस्तान। इससे बहुत बड़ा ये डूएबल भी था, और इसको 100 दफा सोचना पड़ता कि ये व्हाट दे विल डू इट। चलें, वो तो अब जो होना तो हो गया, लेकिन आई थिंक ये इसमें, क्योंकि इस वक्त देखें जो पाकिस्तान में मार्के हक में जिस तरीके से फील्ड मार्शल से मुनीर ने पूरी कौम को इकट्ठा किया, एक बहुत प्रोफेशनल तरीके से इंडिया के 6 घंटे में घुटने टेक दिए, और एक रीजनल स्टेबलाइजर, इंडिया आइसोलेट हो गया, हमें दुनिया ने सुनना शुरू कर दिया। तो उससे ये, और फिर उसके बाद जो चाइनीज इक्विपमेंट हमारे पास था, जहाज थे, उन्होंने जो हमारे परफॉर्मेंस पाकिस्तान ने दिखाई, आई थिंक ये भी उन्होंने अट्रैक्ट किया ये मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज को, क्योंकि सारा इक्विपमेंट चाइना अमेरिका का है और अमेरिका के कंट्रोल है, सो दे वांट टू गेट आउट ऑफ दिस आल्सो। तो इसलिए उन्होंने फौरन समझा कि पाकिस्तान, देखें पाकिस्तान की एक मिलिट्री माइट, स्ट्रेंथ, और सऊदी अरब की इकोनॉमी, आप सोचें ये व्हेन दे जॉइन टुगेदर इट बिकम्स अ फोर्स मल्टीप्लायर, फोर्स टू रेकन विद, बिल्कुल वेरी स्ट्रांग। तो ये जो फायदा नहीं, ये अभी गल्फ स्टेट को, जीसीसी कंट्रीज को, आप देखेंगे कि अगर ये आपकी तरफ ट्रेड में भी आ जाते हैं, रिफाइनरी भी आ जाती है, जॉब अपॉर्चुनिटी भी आ जाती हैं, आप डिफेंस प्रोडक्शन में भी इन्वेस्टमेंट आ जाती है, J10 J17 भी और ज्यादा बनने शुरू हो जाते हैं, उसमें भी इंटरेस्ट शो कर देते हैं, और इंडिया की ऑफेंसिव कैपेबिलिटी इज 100%। दे विल नेवर थिंक ऑफ मिसएडवेंचर नाउ, दे नो, इसलिए कि देखें वहां पर 5 मिलियन सिविलियन इंडियन हैं वहां पर जॉब कर रहे हैं, गरीब लोग, दे विल बी किक्ड आउट इन अ डे, और फिर देखें क्या इंडिया का हाल होता है। इसलिए मैं ये बात करूं कि अभी, और फिर हमारा डिजाइन बड़ा क्लियर है, नो ऑफेंसिव डिजाइन, इट्स ओनली डिफेंस एंड डिटररेंस, नथिंग एल्स। ये चीजें क्लियर है, राइट। बेग साहब, यू नो द मिलियन डॉलर क्वेश्चन जो मेरा ख्याल है आप सब भी पूछ रहे हैं, और हम अभी उसकी तरफ हमने इशारा भी किया, बात भी हुई, आने वाले दिनों में जो आप ये अभी थी जीसीसी की मजीद कंट्रीज आपको इसमें इंक्लूड होती हुई नज़र आ रही हैं। अगेन अब मैं सिर्फ आपका एनालिसिस नहीं पूछ रही, बिकॉज आपके पास इन्फॉर्मेशन भी काफ़ी होती है, तो ऑन द बेसिस ऑफ योर इन्फॉर्मेशन एज वेल, व्हाट डू यू, आपका क्या अंडरस्टैंडिंग? देखिए अभी टू बी ऑनेस्ट मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जब कभी भी आप अगर कोई ऐसी बात यूई से करें या किसी और से करें, कतर से करें, तो वो पहले कहते हैं जी आप सऊदी अरब से पूछ लें उनका डिसीजन क्या है, दे ऑल फॉलो टू सऊदी अरब। इसीलिए ये पैक्ट भी सऊदी अरब से ही हुआ। तो नेचुरली मेरे अपनी सेंस में वो लोग आएंगे, उनके पास भी उनको भी एक खासकर यूई को बहुत ज़्यादा थ्रेट है इस वक्त। तो मैं ये समझता हूँ कि उनको इस्लामिक ब्लॉक में आना चाहिए, और ये जो नॉन अरब कंट्रीज जिसमें हम भी हैं, और मलेशिया है, इंडोनेशिया है, टर्की है, दे आर आई मीन रियल फोर्स, तो वो साथ आने चाहिए। हमारा एक बहुत बड़ा ब्लॉक बनता है। अब आप देखिए कि इनके इजलास में वो बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब ठीक कह रहे थे कि जो रेजोल्यूशन देना चाहिए था, या कम से कम, और जो बातें इन्होंने की वो तो बहुत अच्छी हैं,
کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی انویسٹمنٹ جو ہم کرنے 2 ٹریلین کی جا رہے ہیں اس کو ہم روکتے ہیں انٹل کہ یہ سیز فائر ہو جائے. اس سے بہت فرق پڑنا تھا, لیکن وہ بالکل ایک ایسی اسٹیٹمنٹ تھی. تو لیکن چلے ان کا اپنا ایک ہے کہ وہ سافٹ رہنا چاہتے ہیں اور پھر انویسٹمنٹ ساری باہر ہے. اب آپ دیکھیے ماضی میں صدام کی انویسٹمنٹ گئی, لیبیا کی ساری انویسٹمنٹ انہوں نے کھا لی, شاہ ایران کی کھا لی, کسی کو کچھ نہیں دیا. ان کے تو اتنے ایسٹس ہیں خاص کر قطریوں کے, انبلیویبل انبلیویبل. تو کیا اگر حالات خراب ہوتے تو آپ کو وہ آپ کی انویسٹمنٹ مل جائے گی. اچھا ہمارے ہاں کرتے ہوئے تھوڑا سا پریشان ہوتے ہیں کہ جی ادھر پاکستان بھی اگر آپ انویسٹمنٹ یہاں بھی کریں تو اس سے بہتر موقع تو کوئی نہیں ہے. اور ہمارے ہاں جو اس ایگریمنٹ کے بعد پبلک میں جو سینٹیمنٹ ہے نا, ایک ہولی لینڈ ہے جس کو ہم مسلمان سارے جو ہے اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں, تو اس ہولی لینڈ کو ڈیفینڈ کرنا تو وہ تو ہمارے بلڈ میں ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو اوپر سے اگر تھوڑا سا فائنینشلی جو گیجٹس ماشاءاللہ ان کو انہوں نے جمع کر کے رکھے ہوئے ہیں شوکیسز میں, اس کو چلانے والا بندہ بھی چاہیے نا. تو اس لحاظ سے پاکستان ایمرج ایز اے لیڈر آف دس اسلامک ورلڈ. اس نہیں ابھی دیکھیے گا اسلامک ورلڈ, ورنہ ٹرمپ فیلڈ مارشل صاحب کو بلاتا کھانے پہ, کس کو بلایا آج تک ہسٹری میں؟ میں نے 3 سال وہاں رہا ہوں. یہ انپریزیڈنٹڈ چیزیں ہوئی ہیں اس مودی صاحب کے ایڈونچر کے بعد. ہمیں تو پھر شکریہ ویسے کرنا چاہیے مودی صاحب کا. شکریہ اس لیے کرنا چاہیے, دیکھیں سب اس کو, سب دنیا ایون عرب کنٹریز بھی یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید انڈیا ہمیں مارے گا. ایبسولوٹلی, ٹھیک ہے نا جی. اور ان کا بڑا سافٹ ریئیکشن تھا پاکستان. لیکن پاکستانی قوم ایسی ہے سر, آپ نے دیکھ ہی لیا نا, ڈرون گرا سارے پہنچ گئے, ادھر میزائل آ کے لگا ہے تو سڑک بلاک ہوگی, دیکھنے والے پہنچ گئے. تو ہمارے ہاں وہ ٹرینڈ ہے اگینسٹ انڈیا دیٹ وی کین گو آل دا وے. پلس سر یو نو ہم بات کرتے ہیں ہمارے ٹروپس نہیں, ہمارے لوگ بھی بیٹل ہارڈن ہو چکے ہیں. آف کورس. اور دیکھیں کل کہیں بات ہو رہی تھی, جو لیڈرشپ ہے نا وہ بڑی میٹر کرتی ہے. پہلے بھی ہمارے ہاں آرمی چیف رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, پرائم منسٹر بھی رہے ہیں. یہ کوآرڈینیشن اور ڈیسیژن میکنگ ٹائملی کی, اور خاص کر آرمی چیف صاحب نے کہا کہ جی دس از دا ٹائم وی ہیو ٹو رسپونڈ, ورنہ یہ سارے ہمیں میسیجز کرنے تھے, آپ نے رسپونڈ نہیں کرنا. رسپونڈ نہ کرتے تو ہم آج کہاں ہوتے؟ ایگزیکٹلی. باہر کی دنیا کو چھوڑیں, لیم ڈک ہوتے ہیں ہمیں سر. آپ کے اندر ملک میں جو لوگوں نے آپ کے ساتھ کرنا تھا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلیسنگ ہے اللہ کی طرف سے, جو کچھ ہوا ہے وہ بلیسنگ ہے. اور اس کے بڑے آپ دیکھیے گا بہت بڑے دروازے کھلیں گے آنے والے دنوں میں. چلیں اللہ کرے دروازے کھلیں بھی اور ان کا ہم جو ہے وہ فائدہ بھی اٹھا سکیں. یہ تھوڑا سا ہماری قوم میں نا وہ ہے نہیں ہے فائدہ اٹھانے والا کام, لیکن اٹھانا چاہیے. ہم اس وقت بالکل نیچے ہیں. بالکل. ہمیں اس قوم کو لے کے آگے جانا ہے, آپ کے ملک کو آگے لے کے جانا ہے. ہماری ینگ جنریشن کے پاس کوئی فیوچر نظر نہیں آ رہا. یہ دیکھیں جنگ جیتنے کے بعد جاپان نے, جرمنی نے جنگیں ہاری, پھر بھی انہوں نے اپنی نیشن بلڈنگ کی اور وہ ایک مقام لے لیا انہوں نے. ہم تو جیتے ہوئے ہیں, تو ہمیں اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے ٹو اپرچونٹیز. صاحب ایک چھوٹی سی بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتی ہوں تو آپ کی طرف ویل بی رائٹ بیک. کبھی سوچا ہے کہ اب جنگ کی صورت کیا ہے؟ اب جنگ میدان جنگ میں نہیں، ہمارے ذہنوں میں لڑی جا رہی ہے. اب دشمن کی گولیاں بارود نہیں، معلومات ہیں، اور نشانہ ہم سب. ریاست مخالف طاقتیں ہمارے گھروں کے دروازے تک پہنچ چکی ہیں. ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ کے پردے میں دشمن چھپا بیٹھا ہے. وہ ڈھونڈتا ہے کمزور لمحے، بے روزگار نوجوان، ضرورت مند خاندان. پھر ان کے سامنے بچھاتا ہے خواب، بڑی نوکری، تیز دولت، بیرون ملک سفر. ان سے وہ راز نکلواتا ہے جو دشمن کا راستہ کھول دیتے ہیں، جن سے بدامنی، خوف اور فساد ہمارے گلی کوچوں تک اتر آتے ہیں. جو آپ سے معلومات لیتا ہے وہ آپ کی ذات تک پہنچتا ہے. آپ کی تصویریں، پہچان، فون، سب کچھ خطرے میں ڈال دیتا ہے. سو یاد رکھیے، کسی اجنبی کو اپنی کوئی حساس بات نہ دیجیے. کوئی مشکوک چیز، کال یا پیشکش ہو، فوراً رپورٹ کیجیے. حساس مقامات بس اپنے ادارے تک رکھیے، کیونکہ ہر لفظ
हर क्लिक, हर तस्वीर या तो हिफाजत है या खतरा, फैसला आपके हाथ में है। जदीद इलेक्ट्रो बसों से बदल चुकी है सरगोदा के अवाम की तकदीर। ग्रीन, हसीन और माहौल दोस्त पंजाब के ख्वाब को मिली सच्ची ताबीर। शाहीनों के शहर सरगोदा में इलेक्ट्रो बस सर्विस का आगाज। सरगोदा की तारीख में पहली बार अवाम को आलमी मयार की सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए 19 सितंबर 2025 को इलेक्ट्रो बसों का इफ्तिताह बदस्ते वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ। शोर, धुआं और आलूदगी महफूज 33 इलेक्ट्रो बसें 25,000 से जायद अवाम को फराहम करेंगे पुरवकार और जदीद सफरी सहूलियात, वो भी सिर्फ 20 रुपए में। इलेक्ट्रो बसों में फ्री वाईफाई, मोबाइल चार्जिंग, हीटर, एयर कंडीशंस और खवातीन को हैरेसमेंट से तहफ्फुज फराहम करने के लिए कैमरों की तनसीब। अल्हम्दुलिल्लाह, अवाम का अब कोई ख्वाब नहीं रहेगा अधूरा। माहौल दोस्त और जदीद ट्रांसपोर्ट का वादा हुआ पूरा। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एम्बेसडर साहब, अभी जो ब्रेक से पहले गुफ्तगू हो रही थी और टेकिंग एडवांटेज ऑफ योर एक्सपीरियंस इन द मिडल ईस्ट, सारा ये बताइए, जिस तरह अभी बेग साहब कह रहे हैं कि नॉर्थ स्टार जो है GCC सारा जो है वो सऊदी अरेबिया को समझता है, आप क्या देखते हैं आने वाले दिनों में? वुड यू फोरसी इन टर्म्स ऑफ ये पैक्ट जो है आगे इसमें लोग ऐड होंगे? बिकॉज जो इसका जो वो अलामिया है उसमें कहीं ये नहीं है कि कोई और ऐड नहीं हो सकता, वहाँ पे देयर इज़ रूम। तो किस तरह आप देखते हैं? असल में जी इसकी जो बायलैटरल अहमियत है ना वो भी बहुत ज़्यादा है। सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान, समटाइम्स जब आप और मुल्कों को ऐड करते हैं साथ साथ उनका बैगेज भी ऐड होता जाता है। सो आई माइट हैव अ कॉन्ट्रेरियन व्यू कि हो सकता है कि इसमें टाइम लगे। दूसरा ये भी है कि हमें अभी इस जो ये डिफेंस पैक्ट और जिसका एक्चुअली एक जुमला है जो पूरे इंडियन मीडिया रो रहा है और सारी दुनिया कि अटैक ऑन वन वुड बी कंसिडर्ड एन अटैक, द नेटो का आर्टिकल की तरह, आर्टिकल 5। हाँ जी। हमें इसको प्रोसेस करने में बहुत इंस्टीट्यूशनल काम करना पड़ेगा इस एग्रीमेंट को। हम चाइना की वेपनरी को इसलिए यूज़ कर सके कि हमारी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स 8-8 साल से चल रहे थे। तो आपको अब अगर आप उनकी इक्विपमेंट यूज़ करना चाहते हैं, यू विल हैव टू कॉबल टुगेदर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स। अगर आप इकोनॉमिकली बेनिफिट लेना चाहते हैं, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ सर से और ब्रिगेडियर साहब से कि इकोनॉमिकली आपको बेनिफिशियल होगा, लेकिन फिर आपको पता होना चाहिए कि क्या आपने डैम्स पे फोकस करना है या क्या आपने पाकिस्तान में महंगाई बढ़ानी है। तो दिस इज़ अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी टू गो फॉर डैम्स। भूल जाते हैं हम कि सर पे एक वो स्टेट खड़ी है जो इंडस वाटर ट्रीटी को करने को तैयार है। तो हमें प्रोसेस करना पड़ेगा, हमारी सिविल और मिलिट्री साइड को, फॉरेन ऑफिस और नेशनल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस को इकट्ठे बैठना पड़ेगा। इट विल टेस्ट अस। जब CPEC को गेम चेंजर कहते थे और सेंट्रल एशिया में रोड्स को गेम चेंजर कहते थे, हम प्रोसेस नहीं कर सके। CPEC 2 अब आया, वी हैव बीन लेट इन CPEC, लेट्स फेस इट। तो आपको इंस्टीट्यूशनली यहाँ जो प्रोसेसिंग है और यहाँ जो आपने उसको डेवलप करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह कह रहे थे कि फ़ायदा, सर कह रहे थे कि फ़ायदा उठाने के लिए भी यू शुड हैव द कैपेसिटी, विल एंड डिसीजन मेकिंग। अच्छा ब्रिगेड साहब, आपकी तरफ आती हूँ। इसमें अभी जो एक चीज़ ऑब्वियसली इंडिया को धचका लगा ही लगा है, लेकिन साथ ही साथ जो है वो अमेरिका के लिए भी एक जो है ये धचका है। अभी फ़िलहाल अगर हम देखें, हमारे अमेरिका के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, बट इंडिया हमारे सामने एक बड़ा एग्जाम्पल है जहाँ इतनी लेवरेज दी गई इतनी दिहाइयों के लिए, और उसके बाद जब चीज़ें बदली तो अब सैंक्शंस की बात हो रही है, उन पर टैरिफ्स बढ़ाए जा रहे हैं। अभी कल चाबहार वाला जो है वो इशू आया, उनको वो कैंसिल कर दिए लेवरेज उनकी। सो हाउ विल वी डू दिस बैलेंसिंग? ये किस तरह करेंगे? हमने वो तो सुना है, वो तारीखी जुमला जो है कि जी एक दोस्त को नाराज़ करने के लिए दूसरे को नहीं हम कर सकते, एक को राज़ी करने के लिए दूसरे को नहीं नाराज़ कर सकते, बट हाउ विल वी मेंटेन एंड अटेन दिस बैलेंस? I think Pakistan is well aware of this. They have been doing for a long time. China और अमेरिका दोनों से have been maintaining relationship. China से हमारे different है. We are iron brothers. इस पे तो हम कोई compromise नहीं कर सकते.
सेकंड देखें, चाइना से भी हम बिल्कुल एंगेज रह रहे हैं, हम इस वक्त हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और वो भी रियलाइज कर रहे हैं कि जी इस वक्त जिस तरीके से हमारा मिडिल ईस्ट की तरफ अब झुकाव हुआ है, उन ममालिक का झुकाव है, तो अमेरिका कैन नॉट अफोर्ड के पाकिस्तान से इस वक्त स्टेइंग रिलेशन रखें। नंबर वन। नंबर टू, अमेरिका कैन नेवर एवर लीव पाकिस्तान, प्लीज डू रिमेंबर। इसलिए नंबर वन, द ओनली न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट इज पाकिस्तान। Number two, we have got very strong military battle hardened army. Number three, we are very close to China, so they will never let we totally fall in the lap of China. ये भी वो नहीं करने देना चाहते आपको। इसकी वजह से वो आपके साथ engage रहेंगे। Sir, हमने अपने कार्ड kindly allow me to interject and please, मेरी बात जो है वो उसका जो मैं कहना चाह रही हूँ ये है कि बेशक आप ये कह रहे हैं हमें चाइना की completely they won't let us fall in the lap of China, but we've seen that disengagement नहीं होती, लेकिन at the same time हमारे पे पाबंदियाँ, हमारे पे issues हमारे साथ जो हैं वो भी जो है वो आ जाते हैं। So pardon my ignorance, but जब आप ये कहते हैं disengage नहीं होंगे, is that enough? नहीं, देखें डिसएंगेज तो हमने बात नहीं, हमारे जो रिलेशनशिप अच्छे रहेंगे। इस वक्त इस रीजन में आप ये देखें ना, इस रीजन में रीजनल स्टेबलाइजर कौन? इंडिया इज गॉन आइसोलेटेड, ईरान से उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, ठीक है, चाइना से उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, तो कौन रीजन स्टेबलाइजर है? जो मिलिट्री पावर भी, इस्लामिक पावर भी और न्यूक्लियर पावर इज पाकिस्तान। सो पर फोर्स से विल हैव टू लुक टुवर्ड्स पाकिस्तान। बांग्लादेश, पाकिस्तान, ईरान, चाइना, ये फोर्स है, बाकी तो छोटे ममालिक हैं। इंडिया इज ऑन साइड ट्रैक। इंडिया को तो सबने साइड पे कर दी, ठीक है, वो आपके ट्रेड पार्टनर्स हैं, इकोनॉमिक पावर है, जो भी है वो भी आहिस्ता आहिस्ता यू विल सी नाउ ये चाइना उसको स्टिमुलेट कर रहे हैं इकोनॉमिकली भी। जितना रॉ मटेरियल, जितनी बाहर की इंडस्ट्री लगी हुई चाइना इंडिया में, वहाँ रॉ मटेरियल चाइना चाहता है वो अब देना बंद कर रहा है। आहिस्ता आहिस्ता ये सारी शिफ्टिंग होगी। अगर हम सीपीआई बनाते हैं और हम उसको प्लान तरीके से लेके जाते हैं तो ये बहुत शिफ्टिंग यहाँ पर होगी। चीप लेबर, स्ट्रॉन्ग मुल्क, अभी सऊदी अरब की भी इन्वेस्टमेंट आ जाएगी, हो सकता है रिफाइनरी बना लें और चीजें आ जाएं, बाकी ममालिक की गल्फ की आ जाएं, तो पाकिस्तान इज ऑल्सो बिकम इकोनॉमिक हब फॉर दिस कंट्री। तो इसलिए हमें इस वक्त हमारे फॉरेन ऑफिस को, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को सिक्योरिटी के लिए और उसके लिए फ्रेंडली एनवायरनमेंट के लिए और हमारी मिलिट्री डिफेंस मिनिस्ट्री को ऑल हैव टू वर्क टुगेदर टू फाइंड द बेस्ट एनवायरनमेंट्स और इसको कैश करने की जरूरत है। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम कुछ अर्से को सब चीजें भूल जाते हैं। इसको कैश करें एक एक लम्हे के लिए। आज हमने 1-2 साल में कैश कर लिया तो इसको हमारी नस्ल इसको फायदा उठाएंगी। सही। अभी आपकी लेबर आपकी बहुत चली जाएगी, आपको वो फायदा होगा। जब यहाँ से हमारे ट्रुप्स जाएंगे, मैन पावर जाएगी ट्रेनिंग के लिए, साथ बहुत आपको अपॉर्चुनिटी मिलेंगी, रिमिटेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, तो ये ओवरऑल में बहुत इकोनॉमिक बेनिफिट होगा। चलें, लेट्स जस्ट होप दैट वी सीज दिस अपॉर्चुनिटी। बेग साहब, जो भी बात हम पिछले सेगमेंट में भी कर रहे थे कि हमें अपॉर्चुनिटी को कैपिटलाइज करना नहीं आता, इस तरह अभी बात कर रहे हैं ब्रिगेडियर साहब कि बेस्ट एनवायरनमेंट हम जो है वो क्रिएट करें। हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट ना आने का एक बहुत बड़ा रीज़न हमारी जो सिक्योरिटी यहाँ पे इश्यूज़ हैं। अब ये इस पैक्ट के बाद, और जैसे आप बात कर रहे थे कि आने वाले दिनों में यू सी मोर जीसीसी कंट्रीज़ कमिंग इन, क्या इसका इफेक्ट हमारे जो, अब मैं उसको बरादर इस्लामिक मुल्क नहीं कहूँगी, अफगानिस्तान ही कहूँगी, अफगानिस्तान पे इसका कोई इफेक्ट आ सकता है कि हम इस अपॉर्चुनिटी को लेवरेज कर सकते हैं कि हमारे पे अटैक ना करें, या आप भारत की प्रॉक्सी बन के हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना हो, ताकि हम अपने यहाँ पे सिक्योरिटी इशूज़ रिजॉल्व कर सकें? बिल्कुल ऐसे है जी, 2 इश्यूज ज़रूर हैं, सिक्योरिटी इश्यूज हैं, इन्वेस्टमेंट को इतना सिक्योरिटी इशू है भी और उसको हाईलाइट भी बड़ा किया जाता है इंटरनेशनली। सेकंड इशू है आईएमएफ ने आपको ऐसे बांध के रखा हुआ है। अल्लाह करे इस पैक्ट के बाद, इस मुआहदे के बाद अगर मैं हूँ तो मैं सऊदी अरब को एक ही रिक्वेस्ट करूँ कि हमारी आईएमएफ से जान छुड़वा दो। आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट भी आएगी, आपका लोकल बिजनेसमैन भी कंफर्टेबल होगा, आपके जो टैक्सेस हैं, बिलीव करें उनकी वजह से आपकी इंडस्ट्री बैठ गई है। सही कह रहे हैं। आपने ऐसे उनके कहने पे रूल्स एंड रेगुलेशन बना लिए, वो इन्फोर्स कर रहे हैं। अभी बिजली के बिल जो सैलाब ज़दगान को भी जो माफ करने थे, उसके लिए भी आईएमएफ की हमें जो है वो गो हेड, हर चीज के लिए जी। ये आपका हाउसिंग सेक्टर बैठ गया, आपकी सारी इंडस्ट्री हाउसिंग सेक्टर बैठने का मतलब है 50-40 इंडस्ट्री बैठ गई। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जब भी
کسی بھی کنٹری میں جس طرح ہمارے حالات ہیں اور ہم فیس کر رہے ہیں ایک کرائسس کو, اس میں اگر حکومت وقت کوئی ریلیف نہیں دے سکتی اپنے بزنس مینوں کو, دیکھیں فرض کریں ساری انڈسٹری بیٹھی ہوئی, کوئی انٹرسٹ نہیں پے کر پا رہا, سرکار کو چاہیے کہ 3 سال کے لیے, سال کے لیے, 2 سال کے لیے انٹرسٹ ان کو کہیں روک لیں, ان کو 2 سال گریس پیریڈ دے دیں, ان کو چلنے دیں. انڈسٹری بیٹھ گئی تو آپ کو ٹیکس تو نہیں ملے گا. بیکاز ہم باہر جو دیکھتے رہتے ہیں کہ جی باہر سے کوئی آئے گا, آپ کا پہیا تو تبھی چلے گا جب اندر سے ہم چلیں گے. اندر والے باہر جا رہے ہیں, اندر والے سارے بھاگ گئے. آپ نے یہ IMF نے ایسا نیوز ٹائٹ کی ہے. تو دیکھیں دنیا میں نا, میں بہت عرصے سے, مجھے میرا کلپ کسی نے 5 سال پہلے میں نے پروگرام میں کہا تھا کہ یہ جو یہودی لابی ہے امریکہ میں, جو لابی ہے ان کی, ان کی سوچ یہی تھی کہ چند اسلامی ملک ہیں جن کی آرمی بڑی سٹرونگ ہے, ان کو ملٹریلی آپ فتح نہیں کر سکتے, تو انہوں نے ان کی اکانومی 0 پہ لے آئے. اچھا جن کے پاس تو پیسے تھے, ابھی یہ بھی گلف والوں کے پاس بڑے پیسے ہیں, عراق گیا, لیبیا گیا, سیریا گیا, انہوں نے ان کا طبلہ بجا دیا. ان کے پاس پیسے تھے, ڈیفنس نہیں تھا. ترکی ہے, ایران ہے اور پاکستان ہے, ان کی آرمی بڑی سٹرونگ ہے. اب انہوں نے ان کی اکانومی کو 0 پہ لے آئے. تو ہمیں اس چیز پہ کام کرنا ہے, IMF سے جان چھڑائے, رولز ریگولیشن تھوڑے سے ایزی کریں. پائپ لائن میں, کیونکہ اگین گریپ وائن یہاں پہ جو جس سٹی میں ہم رہتے ہیں اس میں تو اتنا زیادہ جو ہے وہ سب کچھ ہر وقت ہی چہمگوئیاں ہو رہی ہوتی ہیں. یہ بات آج کل بہت زیادہ آ رہی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں. نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں ہم نے کوئی بڑا قرضہ نہیں دینا. پاکستان ان کے لیے تو بالکل کوئی بڑا قرضہ ویسے بھی نہیں ہے, ہمارے لیے بھی نہیں ہے. پاکستان کے لیکن پاس بہت پوٹینشیل ہے, جتنا قرضہ ہے وہ پاکستان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تھوڑی سی مینجمنٹ آپ کو چاہیے, تھوڑی سی کرپشن کو کنٹرول کریں اور تھوڑی سی محنت کریں, یہ ملک آگے چل سکتا ہے. ودن 2 years can turn around. اچھا امباس صاحب, آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں دونوں چیزوں کی اگر بات کی جائے؟ ایک جو اکانومی کی بات ابھی ہم کر رہے تھے, اور دوسرا جو سیکیورٹی, بیکاز آبویسلی دونوں جو ہیں دے گو ہینڈ ان ہینڈ. اکانومی اندر سے جو ہے وہ چلانے کی بات, اور انویسٹر کا کانفیڈنس جو ہے وہ سیکیورٹی پہ بہت جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہاؤ ڈو یو سی بوتھ دیز تھنگز؟ اس میں اس پیکٹ کے بعد لیوریجنگ کتنی ہو سکتی ہے؟ جی لیوریجنگ ہو سکتی ہے, لیکن جہاں تک افغانستان کا تعلق ہے, وی شوڈ بی ویری پیشنٹ ود افغانستان, اور ہمیں بڑا ٹیمپریٹ ہونا چاہیے اپنی لینگویج کے ساتھ بھی افغانستان کے ساتھ, کیونکہ ہم بڑی جلدی بھول جاتے ہیں کہ اشرف غنی کے اور اس سے پہلے کے وقت میں ہمارے لیے کتنی بڑی پرابلمس تھیں ود دا کانسلیٹس اینڈ ایوری تھنگ. ٹھیک ہے, وی ہیو پرابلمس ود دیم. ان کی کیپیسٹی ٹو ڈیلیور جنرلی اور اکراس دا بارڈر ابھی لمیٹیڈ ہے. وی شوڈ بی ویری پیشنٹ. اٹیکس فرام افغانستان ول کنٹینیو ان دا شارٹ ٹرم. TTP کا ایک بات یاد رکھیے, آپریشن سندور اور وٹ ایور اٹ از کالڈ, وہ ہولڈ پہ نہیں ہے. آپریشن سندور از کنٹینیوئنگ. اٹ از کنٹینیوئنگ تھرو دیم, تھرو بلوچستان پراکسیز. جس دن وہ جو بریگیڈ تھی اس کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا گیا تھا, آپ ذرا انڈین میڈیا کے اس دن کلپس دیکھیں, اس طرح تھا جیسے مردنی چاہیے. وہ تو اوپنلی کہتے ہیں کہ ہم بلوچستان میں رہنے کے ایلیمنٹس کو کرتے ہیں. دے آر اوپنلی سپورٹنگ. مودی کہتا ہے کہ جی وہاں پہ جو ہے وہ آزادی آئے گی, اوپنلی سیز. اور وی آر نیشنل سیکورٹی اپریٹرز شوڈ بی ویری کیئرفل. یہ ایک انجرڈ سنیک ہے انڈیا, اور وہ اوورٹلی آپ پہ اٹیک نہیں کر سکتا. وہ اٹ ول ٹرائی ٹو ہرٹ یو تھرو دیز ٹیررسٹ کوورٹ میجرز. اور اکنامکلی گورننس اینڈ اے نیشنل مائنڈ کہ واٹ ڈو وی وانٹ ٹو ڈو. جس طرح سر نے کہا, آئی مسڈ اٹ, کہ یور انڈسٹریلسٹ, یور انویسٹر, دے نیڈ ریلیف. The people need relief from taxes. And the next one, I'll again reiterate, and this is our irrigation, is our dams. When Musharraf Saab had a chance, he could have asked the US for anything, anything on earth. I was posted there. The whole New York and Washington DC was painted with Musharraf's portraits. Could have asked, and we wasted that opportunity. Now, as you rightly said, sir نے بھی صحیح کہا, brigadier صاحب نے بھی, peanuts ہیں.
فار دا گلف. یہ ہمارا جو بیلنس آف پیمنٹس ہے, ہمارا فسکل ڈیفیسٹ ہے, دے آر پینٹس. یہ وی کین ریزالو دیم, بٹ دین وی نیڈ ٹو نو کہ آگے ہم نے کیا کرنا ہے. ہمارا پلان, جس طرح بھی بات ہے, بھی آپ نے بھی کہی کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ ہماری پرائیورٹیز کیا ہیں. یہ چیز ہو بھی جائے اور اس کے بعد پرائیورٹیز ہی ہماری جو ہیں وہ فلاڈ ہوں تو میں امبیسڈر صاحب کو ویسے بتا رہا ہوں, مجھے بھی کل ہی پتہ چلا کہ انہوں نے 25 ریزروائرز کی پلاننگ کر لی ہے, کیونکہ یہ جو فلڈنگ ہے, آئی ڈونٹ نو ٹیکنیکلی وہ کہہ رہے ہیں 4-5 سال یہ فلڈنگ آتی رہے گی. جی سر. گلوبل وارمنگ کی وجہ سے وار فوٹنگ ٹو بلڈ دس ریزروائر. بالکل ریزروائر بنانے میں تو ڈیم بنانے میں تو بہت پیسے لگتے ہیں, ریزروائر میں تو کوئی پیسے نہیں لگتے. یہ تو ہر صوبہ خود بنا سکتا ہے, ریزروائرز تو خود ہر صوبہ بنا سکتا ہے. 25 انہوں نے لوکیٹ کیے ہیں جہاں پہ واٹر ڈیورٹ ہوگا, اور وہ ریزروائر ہمارے لیے ضروری بھی ہیں. ہمارا واٹر لیول جو ہے نیچے جا رہا ہے. بالکل ٹھیک. تو وہ میں اسی بات کا بتا. اچھا بریگیڈیئر صاحب, آپ اس بات کو, آپ یہ جو بھی اگین جو ہم ڈسکشن بھی کر رہے ہیں اور بہت زیادہ اس پہ آج کل سوشل میڈیا پہ بھی آ رہا ہے کہ جی ان دا کمنگ ڈیز یہ ہو سکتا ہے, جو آئی ایم ایف والی بات ہو رہی ہے کہ آئی ایم ایف کا جو یہ کلیئرنس ہے, وہ آئی ایم ایف سے ہمیں کلیئرنس جو ہے وہ لے کے دی جا سکتی ہے, دے کین پلے اے پیوٹل رول ان دس. دیکھیں ڈاکٹر مانی, یہ بات ٹھیک ہے بالکل. وی شوڈ ورک ویگرسلی کہ 3-4 اسٹریٹجیز کے ساتھ کہ ہم نے اکانومی کو کیسے ریوائیو کرنا ہے, آئی ایم ایف ورلڈ بینک سے ہم نے کیسے بات کرنی ہے, کنگڈم آف سعودی عرب سے ہم نے کیسے اکانومی کی بات کرنی ہے, جو ہم نے اگر کچھ ڈوین بھی ریز کرنے ہیں ان کی سیکورٹی کے لیے, اس کے لیے ہماری کیا, وہ ہمارا ظاہر ہے کہ جی اس کی ول بی آلسو ورکنگ آن اٹ, فائنینس منسٹری بھی کرے گی. لیکن اپنا گھر تو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. محسن صاحب اور یہ آپ کے میسج مجھے یہ بیر میں آؤں کہ 3000 ارب ہم ایک سال میں ایف ڈی آر میں چوری ہو رہی ہے, سیلز ٹیکس, انکم ٹیکس, $10 بلین. آپ بتائیے یہ ڈویبل نہیں, کیوں نہیں ہم کرتے؟ صرف 2 ٹیکس بڑھا رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, لوگوں سے جو پہلے ٹیکس دے ان کی کمر توڑے ہیں. ریکور دس منی, اسٹاپ ڈوئنگ کرپشن. آپ کے کراچی میں دیکھ لیں انکم کمشنر, کسٹم میں ایئرپورٹ پہ کیا ہوتا ہے, کن کے گھر کیا ہے, ڈرائی پورٹ پہ کیا ہو رہا ہے, یہ پورٹس پہ کیا ہو رہا ہے. اسٹاپ اٹ, اٹ از ڈویبل. اسٹیٹ کارپوریشن کو ہر سال 1000 ارب روپے ہم دیتے ہیں چلانے کے لیے, پرائیویٹائز کریں, کیوں نہیں کیا 2-2.5 سال میں؟ $3 بلین وہ بچ جاتے ہیں آپ. سو اور منسٹری بھی جو انیسیسری ایکسپینڈیچر آسٹیرٹی میں جب ہم بات کرتے ہیں, ہم اپنے آپ کو تو کچھ کرتے نہیں ہیں, ہم صرف وہ بات کرتے آئی میں کر دے, فلاں کر دے, اپنا گھر تو خود ٹھیک کریں. اینڈ اٹ از ڈویبل. چلے ایک سال میں آپ 3000 کے بجائے 500 بچا لیں, اگلے سال آپ 1000 بچا لیں. ڈیولپمنٹ فنڈ پہ جو اتنا پیسہ ایم پی کو دیتے ہیں, وہ 2 سال کے روک کے اس پہ ڈیم پہ لگا دیں پیسہ. آل تھنگز آر ڈویبل. دا پرابلم از کہ ہم نے اسٹیریوٹائپ پلاننگ کیا ہے, اسی پہ جانا ہے, اتنے بینیفٹ اپنے نہیں چھوڑنے ہیں, اور یہ چیزوں پہ نہیں کرنا. مجھے صرف ایک چیز آپ سے بھی بہت دفعہ جب یہ بات ہوئی ہے, آپ کو یاد ہے وین دی اکانومی جب یہ اسٹارٹ ہوا 2023 میں 22 میں, اٹ واز ان دا ڈول ڈرمس. تو میں اور آپ بھی ہم یہ بات کرتے رہے, پرہیپس دس از ہمارے لیے ایک بلیسنگ ہے ان ڈسگائز کہ ہم شاید اپنے پیروں پہ خود کھڑے ہو جائیں. اب مجھے تھوڑا سا یہ ہے کہ یہ نہ ہو بھی جو یہاں پہ بھی جو ڈسکشن ہوئی کہ ایک لائف لائن مل رہی ہے, تو اب ہم سارے اس لائف لائن کی طرف جو ہے دیکھنا شروع کر دیں, بجائے اس کے کہ ہم جو ہے وہ اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں. تو دیکھیں نا, آپ 4 چیزیں چاہیے حکومت چلانے کے لیے, سسٹم آف گورنمنٹ کے لیے. گڈ گورننس, نمبر 2 میرٹ, نمبر 3 نو کرپشن, اینڈ روتھلیس ایکشن اگینسٹ کرپشن. 4 چیزوں کا فقدان ہے, تو اب کیا کریں گے مجھے بتائیے. ایک چیز یہاں پہ نا میرا خیال ہے ہمارے ملک میں بیگ صاحب, کرپشن کا لفظ جو ہے وہ اتنا زیادہ معذرت کے ساتھ مس یوز ہو چکا ہے, اور کرپشن کے نام پہ اتنی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو چکی ہے جس نے اس ملک کو میرا خیال ہے پتہ نہیں کتنے دہائیوں جو ہے پیچھے چھوڑ دیے. بالکل کرپشن پہ کام کریں. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ہمارے ساتھ والا ملک ہے بنگلہ دیش, بہت ساری چیزیں شاید میرا خیال ہے انہوں نے, اگر آپ کے اس کو کہیں جی کنسلٹنسی کے نام پہ انہوں نے جو ہے وہ چیزیں جو ہے ونڈوز کھول دی ہیں, 1 ونڈوز وہاں پہ کر دی. ملیشیا میں اس کو لیگلائز کر دیا گیا, منسٹر کے لیے 10, چھوٹے کے لیے 5. تو میرے خیال میں ایک طے کر لیں. دیکھیں کرپشن آپ اس سے جان نہیں چھڑا سکتے, نہیں چھڑا سکتے, وہ بلڈ میں چلی گئی ہے. کرپٹ صرف وہ نہیں ہے جس کا ہاتھ نہیں پڑ رہا, ورنہ وہ ریڈی والا بھی 2 نمبری کر رہا ہے پھل بیچتے ہوئے. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اس کے باوجود بھی
वी कैन गो फॉरवर्ड, ट्रस्ट मी, ठीक है जी, टैलेंट बड़ा है, क्योंकि ये पिट गया है, ये करप्शन इस पे पिट गया, होना चाहिए, मैं ये नहीं कह रही कि नहीं होना चाहिए। कि बच्चों के पास रोजगार नहीं, जॉब्स नहीं, माँ बाप के पास मुलाजमत नहीं, कारोबार नहीं। अब वो सरकारी मुलाजम भी जो करप्शन करते हैं वो भी इधर ही देखते हैं, उनके भी बच्चे बीकन हाउस में पढ़ रहे हैं, बाहर जाना है, बेगम भी फरमाइशें करती है। तो मकसद ये कि आप इसके ऊपर तो बहुत ज्यादा काम होने वाला करप्शन पे, और ये एक माइंड सेट बदलेगा तो फिर बदलेगा, बातों से ये चेंज नहीं होगा, ऊपर से नीचे तक, आई मीन एवरीबॉडी। तो लेकिन उसके साथ साथ हमें अपनी बेहतरी भी करनी है, कुछ थोड़ा सा एम्प्लॉयमेंट की तरफ जाएं, थोड़ा सा रोजगार। मैं जरा एम्बेसडर आपके भी बिल्कुल फाइनल वर्ड्स ले लूं, बिकॉज क्लोजिंग का टाइम हो गया। सरकारी मुलाजिम की बात हो रही थी कि सरकारी मुलाजिम बहुत ज़्यादा उन पे जो है वो ये एलिगेशन लगती है कि जी वो करप्शन बहुत ज़्यादा है। करप्शन इज़ डीप रूटेड, मेरा ख्याल है हम इससे कोई जो है वो मेरा ख्याल है बरी ज़िम्मा नहीं है, ना मैं हूँ, ना हमारे कैमरामैन है, ना कोई भी जो इस तरह आप देखें। आप क्या समझते हैं कि इन द गिविंग डायनामिक्स इसको किस तरह जो है एज एन अपॉर्चुनिटी, बजाय इसके कि हम सिर्फ करप्शन पे फोकस करना शुरू कर दें, हम किस तरह इसको जो है यूटिलाइज करें? देखिए, करप्शन को अगर आप सेटिसाइड भी कर दें, देन अभी बेग साहब ने गवर्नेंस की बात की, गवर्नेंस ना करने का तो कोई एक्सक्यूज़ नहीं है ना। आपने आप कह रहे थे कि बाहर एम्प्लॉयमेंट तब मिलेगी जब आप मंडी बहाउद्दीन और ये गुजरात की जो सड़क है इसको आप लैंग्वेज इंस्टीट्यूट से भरें, कितने पैसे लगते हैं? मे बी मिनिस्कुल अमाउंट से आप वहाँ से लोगों ने जाना ही जाना है यार, उनको एम्पावर करें, 6 महीने के कोर्सेज करें, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ख़त्म करें, तो गवान तो करें ना मुल्क को। जब आप गवान ही नहीं करते, योर राइट डजंट नो व्हाट योर लेफ्ट इज डूइंग, एंड प्लीज डोंट थिंक आई एम टॉकिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर गवर्नमेंट। दिस पर्टिकुलर गवर्नमेंट हैज बीन एबल टू स्टॉप द मैक्रो इकोनॉमिक टोटल डिटीरियोरेशन, बट एसओईज जिस तरह भी का एसओईज का करें। वन लास्ट थिंग, यू नीड टू गवर्न एंड यू नीड टू लर्न हाउ टू डू इट। ओके, चले, प्लेजर हैविंग ऑल ऑफ यू। थैंक यू ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू एम्बेसडर साहब और बेग साहब, आपका बहुत कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। एंड यू नो आई विल एंड दिस प्रोग्राम ऑन जो एक हाईलाइट थी हमारे प्रोग्राम की, या मेरा ख्याल है पॉजिटिव नोट ये है कि ये एक अल्लाह ने हमें अपॉर्चुनिटी दी है, लेट्स कैपिटलाइज ऑन दैट नोट। विल एंड टुडेस प्रोग्राम, सी यू टुमारो। गुड नाइट।